बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलाकाई खबरनामा के साथ मैं हूँ एतजाज नकी। ए अल्लाह, अपने प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आले पाक अलैहिमुस्सलाम के सदक़े में इस ईद कुर्बान को हमारे लिए रहमत व बरकत का जरिया बनाते। ईद उल अजहा के दूसरे रोज भी मुल्क भर में कुर्बानी का सिलसिला जारी है। लाहौर में शहरियों ने कोरोना वायरस से महफूज रहने के लिए SOP पर अमल करते हुए इज्तिमाई कुर्बानी करके सुन्नत इब्राहिमी में हिस्सा लिया। इजलाल हैदर की रिपोर्ट। दौरे हाजिर में महंगाई भी बामे अरूज पर है और कुर्बानी भी करनी है, तो ऐसे में इज्तिमाई कुर्बानी में हिस्सा लेकर सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी की जा सकती है। शहर में इलाकाई सतह पर मसाजिद के अलावा मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से लोगों को मुश्तरका कुर्बानी करने की सहूलत दी जा रही है। हमने अल खिदमत फाउंडेशन के तहत पहले इन कुर्बानी के जानवर को डिसइंफेक्ट भी किया और लोगों ने बड़े इत्मीनान के साथ जहाँ पे सुन्नत इब्राहिमी को अदा किया है। और हमने इस दफ़ा ये देखा है कि इज्तिमाई कुर्बानी सेंटर्स के अंदर भी बहुत लोगों का रुझान रहा। हमने लोगों की सहूलत के लिए जहाँ पे इस इलाके के अंदर 6 कुर्बानी सेंटर्स बनाए। जो मुआशी हालात चल रहे हैं जिसमें हर बंदा बकरे ईद की कुर्बानी करना बहुत मुश्किल काम है, जिसमें लोग मुआशी तौर पर 13,500 रुपये का हिस्सा डाल के और अपना गुजारा करते हैं और साफ़ सुथरा गोश्त मिलता है। कम आमदन के अंदर भी वो कुर्बानी के गोश्त से इस्तेफादा भी कर सकते हैं, अपने अहबाब को भी खिला सकते हैं और गरीब नादारों में भी वो तकसीम कर सकते हैं। हालिया लॉकडाउन की सूरत हाल के बाद लोग चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा मुतासरा खानदानों तक गोश्त पहुँचाया जा सके। लाहौर में अलग से तकसीम कर रहे हैं। 50 से 70 के दरमियान जानवर है वो लाहौर से बाहर जाते हैं, वहाँ अपनी टीम्स भेजी जाती हैं और इस बात को श्योर किया जाता है कि वो शख्स जो तकसीम में हिस्सा मिला रहा है उसका जो गोश्त जानवर का गोश्त है वो हकदार तक सही मानों में पहुंच सके। लोगों के अंदर जहां गोश्त का पहुंचना तकरीबन नामुमकिन है, वो इस हालात के अंदर कोरोना वायरस की करंट सिचुएशन के अंदर भी हमारे जो कारकुन है वो वहां जाकर गरीब गुरबा में गोश्त को तकसीम करते हैं। अल खिदमत फाउंडेशन की जानिब से 500 जानवर इज्तिमाई कुर्बानी के लिए रखे गए थे, जबकि तंजीम अनवार मदीना की जानिब से 300 जानवरों की कुर्बानी का गोश्त मुस्तहिकीन में तकसीम किया गया। अनवार मदीना के वर्कर्स जो हैं वो जिंदा गाय लेके जाते हैं, वहाँ पर ज़िबा की जाती हैं और फिर उन गरीब लोगों के अंदर जो है ये गोश्त जो है तकसीम किया जाता है। फरीज़े कुर्बानी अदा करने का एक मकसद ये भी है कि इसी बहाने गरीब भी गोश्त खा सकें। इस मामले में कुराबतदारों को भी याद रखें। इज्तिमाई कुर्बानी में हिस्सा डालकर सुन्नत इब्राहिमी की तजदीद के अलावा हालिया दिनों में कोरोना जैसी वबा से भी महफूज रहा जा सकता है। कैमरामैन मोहम्मद मुबशर के साथ इजलाल हैदर, सच न्यूज़, लाहौर। कराची में बल्दियाती इदारे और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड आलाइशें ठिकाने नहीं लगा सके। सड़कों पर मौजूद आलाइशों से इलाके में ताफुन फैलने लगा। अता हुसैन की रिपोर्ट। ईद उल अजहा के दूसरे रोज भी कराची की सड़कों पर आलाइशें ताहाल मौजूद हैं। बफर जोन, गुलबर्ग, FB एरिया समेत दीगर इलाकों में जगह जगह आलाइशें पड़ी हुई हैं। गलियां खून आलूद हैं, जबकि कुर्बानी के जानवरों की बाकियात से बदबू और ताफुन उठना शुरू हो गया। लियारी के इलाके में नकासी आब के खराब निजाम की वजह से मजीद गंदगी हो गई है, जहाँ गटर और पहले से मौजूद बरसाती पानी में आलाइशें फेंकने के बाद शहरियों की जिंदगी अजीरन हो गई। अब एक तो गटर के अंदर आलाइशें पड़ी है, ये बीमारी अलग, फिर बच्चे, लेडीज, हमारी माएँ बहनें यहाँ से गुजर रही हैं, इनको शर्म आया नहीं है। MP MNA को, चेयरमैन को यहाँ से अलग यहाँ से गुजरते भी हैं। बहुत गंदगी, कहाँ जाएंगे, एक तो कोरोना है, ऊपर से ये बीमारियाँ लगी हुई है। अगर कंप्लेंट नहीं भी करते तो उनको पता तो है ना बकरा ईद है भाई, यहाँ पर इतनी गंदगी पड़ी होगी हमें उठानी है। उनका काम है ना, और तनख्वाहें ले रहे हैं ना, उनका काम है आगे उठाएं, क्यों नहीं उठा रहे। इलाका मकीनों का कहना है कि मुतालिका इदारे का अमला यहाँ चक्कर तो लगा रहा है, लेकिन सिर्फ फोटो सेशन के बाद वापस चले जाते हैं। सिर्फ और सिर्फ मीडिया की हद तक है, सिर्फ और सिर्फ फोटो सेशन की हद तक है। यहाँ कोई भी अमली तौर पे काम नहीं है। आप खुद भी देख सकते हैं किस तरह लोग यहाँ आना जाना कर रहे हैं और ताफुन फैले और वबा फैली है, इससे बहुत ज्यादा लोगों के बीमार होने का खतरा। बल्दियाती इदारों की मुजरिमाना गफलत और लापरवाही के बायस शहर के बेशतर इलाके ताहाल ताफुन ज़दा होने की वजह से वहाँ के मकीनों और गुजरने वाले आम शहरियों के लिए अजियत का सबब बने हुए हैं। जा बजा सड़कों पर मौजूद आलाइशें सड़ रही हैं, जिसके बायस इलाका मकीनों का सांस लेना दोबर हो गया है। सड़कों पर आलाइशों के ढेर पड़े होने से शहरियों की जिंदगी अजीरन हो गई है। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि सड़कों पर मौजूद आलाइशों को फौरी हटाकर इनको परेशानी से निजात दिलाई जाए। कैमरामैन फैजान खान के साथ अता हुसैन, सच TV, कराची। लिया में भी ईद कुर्बान के दूसरे दिन कुर्बानी का सिलसिला जारी है। शहर के गली मोहल्ले आलाइशों से अट गए। म्यूनिसिपल अमला दावों और फोटो सेशन तक महदूद है। गली मोहल्लों से ताफुन उठने लगा।
عید قربان سے پہلے اجلاس ہوئے، ہدایات جاری کی گئیں، سخت فیصلے کیے گئے تاکہ عید کے موقع پر علائشوں کو ٹھکانے لگانے اور شہر کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے میونسپل کمیٹی عملہ کا قبلہ درست کیا جا سکے، مگر کس کی مجال کہ میونسپل کمیٹی عملہ کو رائے راست پر لا سکے۔ لیا میں حکمراں جماعت کے سیاسی پوزیشن خراب کرنے اور ضلعی انتظامیہ کو نیچا دکھانے میں میونسپل کمیٹی کا کردار ہمیشہ کلیدی رہا۔ اس بار بھی وہی پرانی روش، فوٹو سیشن اور شہر بھر کی صفائی کے دعوے، مگر حقائق بالکل برعکس۔ عید کے دوسرے دن شہر بھر کے گلی محلے اس وقت علائشوں سے اٹھے پڑے ہیں۔ 2 دن گزرنے کو ہیں، میونسپل عملہ علائشیں اٹھانے میں ابھی تک کامیاب نہ ہو سکا۔ شہر کے بیشتر محلوں جن میں محلہ عیدگاہ، محلہ شیخاں والا، محلہ قادر آباد، فیض آباد، منظور آباد، رمان آباد شامل ہیں، اس وقت محلوں میں علائشوں کے باعث طوفان اٹھ رہا ہے، مگر میونسپل کمیٹی عملہ نہیں معلوم بجٹ سمیت کہاں گم ہے۔ کیمرامین زبیر لشکرانی کے ساتھ ظہور دورانی، سچ نیوز، لیا۔ رحیم یار خان، میونسپل کارپوریشن اور ضلع انتظامیہ کی مبینہ غفلت کے نتیجے میں شہر و گرد و نواح کے متعدد علاقوں میں گندگی کے ڈھیر لگ گئے، جگہ جگہ علائشوں سے تعفن پھیلنے لگا، آنے جانے والے راہگیروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر علی شہزاد سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ حسن رحمانی کی رپورٹ۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر ضلع رحیم یار خان کو صاف ستھرا رکھنے اور صفائی یقینی بنانے کے دعوے ضلع انتظامیہ کے دھرے رہ گئے۔ شہر و گرد نواح میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر ہی نہیں بلکہ اب تو ہر جگہ علائشوں کی بھرمار ہے، جس کے باعث شدید تعفن پھیل چکا ہے۔ عملہ میونسپل کارپوریشن ہو یا ضلع انتظامیہ، کوئی بھی سڑکوں پر دکھائی نہیں دیتا۔ اس سے قبل بھی صفائی کی ابتر صورتحال پر شہری سراپا احتجاج دکھائی دیتے تھے، لیکن اب رہی صحیح کسر علائشوں اور جانوروں کے فضلہ کے گند نے پوری کر دی، جس کے باعث شہری دوہری اذیت میں مبتلا دکھائی دینے لگے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ حسن رحمانی، بیورو چیف سچ نیوز، رحیم یار خان۔ عید تو بچوں کے ساتھ منائی جاتی ہے، لیکن پولیس اہلکار اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار قوم کی خدمت کو ہی عید سمجھتے ہیں اور اپنی عید بھی ڈیوٹی انجام دیتے گزار دیتے ہیں۔ میاں چنو میں موٹر وے پولیس کے فرض شناس اہلکار بھی عید سڑکوں پر شہریوں کو سہولیات فراہم کرتے گزار رہے ہیں۔ جاوید چاندیو کی رپورٹ۔ ملک بھر میں لوگ عید کی خوشیاں منا رہے ہیں، مگر موٹر وے پولیس کے اہلکار عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے آج کے دن بھی ڈیوٹیز پر موجود ہیں تاکہ بڑے حادثات سے بچا جا سکے۔ فرض شناس موٹر وے پولیس کے اہلکاروں کا کہنا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر لوگ اچھے طریقے سے گھروں میں پہنچ جائیں گے تو پاکستان موٹر وے پولیس کی عید ہو جائے گی، اور میں آج سچ نیوز کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ بھی عید والے دن ہمارے ساتھ روڈ پر ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں اور لوگوں کو اچھے طریقے سے امن و امان سیف طریقے سے گھروں میں پہنچانے کے لیے اپنا جو رول ہے وہ بخوبی سر انجام دے رہے ہیں۔ ہائی ویز اینڈ موٹر ویز پولیس لوگوں کی حفاظت کے لیے پرعزم ہے، جیسا کہ عید کے روز بھی ہم لوگوں کی حفاظت کے لیے اپنی چھٹائی سر انجام دے رہے ہیں۔ عید تو بچوں کے ساتھ منائی جاتی ہے، مگر لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کرنا ہی ان کی اصل عید ہے۔ کیمرامین بلال حسین پونو کے ساتھ جوید اقبال چانڈیا، بیورو چیف سچ نیوز، خانے وال۔ معاون خصوصی بلدیات اور اطلاعات کامران بنگش کا کہنا ہے کہ عید الاضحیٰ پر صوبہ بھر میں بلدیات کے اہلکار صفائی مہم میں مصروف رہے، گاؤں اور محلہ کونسل کے نمائندگان ٹی ایم ایز بھی پوری طرح متحرک رہے اور صوبے بھر میں علائشوں کو مناسب انداز میں ٹھکانے لگانے لگے، جس کے لیے متعلقہ حکام تعریف کے قابل ہیں۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر تمام عوام کو، اہل اسلام کو عید کی بہت بہت مبارکباد۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ محکمہ بلدیات کے جتنے بھی فرنٹ لائن ورکرز ہیں، ہمارے ٹی ایم ایز کے، ڈبلیو ایس سی سیز، لوکل ایریا اتھارٹیز اور ولیج کاؤنسل، نیبرہڈ کاؤنسلز کے جتنے بھی ہمارے اہلکار ہیں جنہوں نے دن رات محنت کر کے، کل کا دن بھی بڑا زبردست گزرا اور آج بھی کام کر رہے ہیں، تو آپ کو میں صوبائی حکومت کی طرف سے، وزیر اعلیٰ کی طرف سے، کابینہ کی اور سارے خیبر پختونخوا کے عوام کی جانب سے میں آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور آپ کو میں خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں کہ آپ جس طریقے سے کام کر رہے ہیں، ہمارے عوام کو، ہمارے ماحول کو صاف ستھرا رکھ رہے ہیں، آپ خراج تحسین کے لائق ہیں۔ میں ساتھ ہی ساتھ سیکٹری لوکل گورنمنٹ، اسپیشل سیکٹریز، ڈپٹی سیکٹریز اور سیکٹری لوکل کاؤنسل بورڈ کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اس پورے جو عید الاضحیٰ کا آپریشن ہے اس کو مانیٹر کیا اور میرا ساتھ دیا، لوکل گورنمنٹ کا ساتھ دیا۔ آپ کی محنت کی وجہ سے ہم سرخرو رہے اور آپ کی وجہ سے خیبر پختونخوا کے عوام بیماریوں سے اور اس طرح کی جو ماحولیاتی آلودگی ہے اس سے محفوظ رہے۔ عید قربان پر باربیکیو پارٹی نہ ہو، عید کا مزہ نامکمل رہ جائے گا۔ کورونا وبا کی وجہ سے احتیاطی تدابیر کے ساتھ منائی جا رہی ہے، تفریح گاہ اور پارک بند ہیں، اس لیے باربیکیو پارٹی اپنوں کے ساتھ گھر پر ہی ہو رہی ہے۔ اسلم کھوکھر کی رپورٹ۔
दहकते कोले, सीखों पर झूलते तिक्के और कबाब, मिसालों से महकता धुआं, सब तैयारियां मुकम्मल और घर वाले नरम नरम मजेदार तिक्के और कबाब खाने के लिए हैं बेचैन। शहरियों का कहना है कोरोना है तो क्या गम है, ईद का मौका भी है और दस्तूर भी है। एहतियाती तदबीर की वजह से बाहर पार्क और तफरी गाँव में नहीं जा सकते तो क्या हुआ, घर में रहेंगे और घर वालों के साथ बारबेक्यू पार्टी भी करेंगे। इस दफा यही करेंगे, पाबंदी लगाई हुई है, पार्कें बंद है, सब कुछ बंद है। इस दफा घर में कुछ करेंगे तो यही हो सकता है, दोस्तों को जब ला लेंगे घर में तो यहाँ फैमिली के साथ ये कर लेंगे। तो पार्कों में तो वगैरह पाबंदी लगी है, ये घरों में लोग करेंगे, फिर छतों पे अपने जो प्लाट्स वगैरह हैं सब भी कर लेंगे। बच्चे भी कोरोना एहतियाती तदबीर के कायल हो गए, कहते हैं ये हमारे लिए बेहतर है, घर में रहेंगे और महफूज रहेंगे, घर में ही इस बार बारबेक्यू करेंगे, इंशाल्लाह आइंदा ईद पर सारे शौक पूरे कर लेंगे। मेरे अबू ने घर में सारा कुछ सामान लेते हैं, हम घर में बैठ के कहेंगे एहतियात करें, एहतियात जरूरी है। पाबंदी लगाई है ये ठीक है, आज हम ईद के दिन है, हम घरों में अंगेठी लेके आए, अपनी ईद बनाएंगे, ना किसी के घर जाएंगे और ना किसी के घर आएंगे। ईद पर शहरियों और बच्चों का एहतियाती तदबीर पर अमल एक हौसला अफजा इकदाम है। SOPs पर अमल करके ही कोरोना वायरस को रोका जा सकता है। कोरोना वायरस के बायस ईद सादगी से मनाने के साथ साथ लोग हुकूमत की जानिब से जारी SOPs पर अमल पैरा होकर बाहर या पार्कों में जाने की बजाय घरों में बारबेक्यू करने को तरजीह दे रहे हैं। कैमरामैन रशीद सत्ती के साथ मोहम्मद असलम खोकर, सच न्यूज़, इस्लामाबाद। आलमी वबा के खिलाफ सफ़े अव्वल के मुजाहिद ईद के मौका पर भी पेश हैं। तिब्बी अमला अस्पतालों में आने वाले मरीजों के इलाज के फराइज अंजाम दे रहा है। सज्जाद काज़मी की रिपोर्ट। खुशी और गमी की कोई घड़ी हो, मुल्क और कौम की खातिर हर घड़ी कुर्बानी को तैयार रहने वाला ये है तिब्बी अमला। ईद कुर्बान पर जहां प्यारों के हमरा खुशियों को दुबाला करने के नित नए मंसूबे बन रहे हैं, वहीं डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ वक्त और जज्बात की कुर्बानी देने को फिर तैयार खड़े हैं। कोरोना के बढ़ते केसेस की वजह से हम आपकी खिदमत में ये ईद अपने प्यारों से दूर अस्पताल में मना रहे हैं। मैं डॉक्टर सवाइया रहमान आपसे गुजारिश करती हूँ कि आप अपनी ईद अपने घर वालों के साथ गुजारें, अपने घर में रहिए, महफूज रहें। ईद की तैयारियों के दौरान कोरोना वायरस को ना भूलें और पिछली मर्तबा की गई गलती को ना दोहराएं। कौम के मसीहाओं का कहना है कि मुद्दतों से तिब्बी अमला हर मौके पर फराइज मनसूबी की अदायगी करता आ रहा है। अब तो मौलिक वबा वतन अजीज पर हमला आवर है, ऐसे में वो चैन से भला कहाँ बैठ सकते हैं। हम डॉक्टर्स हमेशा आपकी खिदमत के लिए हाजिर हैं, लेकिन आपकी हिफाजत आपके अपने हाथ पे है, लिहाजा घर पे रहें और महफूज रहें। मेरी और मेरी तरफ से डॉक्टर्स कम्युनिटी की जो ईद के मौका पर अपने अहलो इयाल से दूर दौरान ड्यूटी ईद मना रहे हैं, उनकी आपसे दरख्वास्त है कि ईद के मौका पर हिफाजती इक़दामात का एहतमाम करें। अब तक 1500 से ज्यादा डॉक्टर्स कोरोना का शिकार हो चुके हैं, 25 से ज्यादा जिंदगी की बाजी भी हार चुके हैं, लेकिन कौम के मौसम डट कर मोजी बीमारी को शिकस्त देने की तगोदो में दिन रात इंसानियत की खिदमत में मगन है। तिब्बी अमला कहता है कि जब भी मुल्क को सख्त हालात का सामना होगा, हमें सीना तान कर सफ़े अव्वल में पाएगा। सज्जाद काज़मी, सच न्यूज़, इस्लामाबाद। खैबर पख्तूनख्वा के शहर चरसदा में ईद पर लोड शेडिंग के खिलाफ शहरी सड़कों पर निकल आए। मुख्तलिफ सड़कों को बंद करके एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। हुकूमत की जानिब से ईद उल अज़हा पर 3 रोज तक बिजली की बिला ताअत्तुल फराहमी का वादा किया गया था, ताहम पेस्को को शायद आवाम का रिलीफ हुकूमती ऐलान पसंद नहीं आया। चरसदा में शदीद गर्मी और ईद पर भी बिजली की लोड शेडिंग न रुकी तो शहरियों का सब्र जवाब दे गया। मुश्तइल शहरी सड़कों पर निकल आए और पेस्को हुक्काम के खिलाफ खूब नारेबाजी की। मुजाहिरीन ने एहतजाजन तुंगी, शबकद्र, उमरजई, हरिचंद और सढीरी रोड्स को भी बंद कर दिया। ट्रैफिक जैम होने के बायस मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मलके कोसार बरी में ईद के दूसरे रोज मोटरवे पुलिस की जानिब से मोटरसाइकिल सवारों के लिए सेफ्टी और आगाही मुहिम का आगाज किया गया। मोटरसाइकिल सवारों में हेलमेट और आगाही ब्रोशर्स तकसीम किए गए। तकरीब के मेहमान खुसूसी DIG मोटरवे पुलिस वसाल फखर सुल्तान राजा थे। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए फखर सुल्तान राजा का कहना था कि इस्लामाबाद बरी एक्सप्रेस वे पर सफर को मजीद महफूज बनाने के लिए तमाम गैर कानूनी यू टर्न्स को फौरी तौर पर खत्म किया जा रहा है और जहां पर आवाम की सहूलत के लिए मजीद यू टर्न्स की जरूरत होगी, उसके लिए NHA को डिजाइन के मुताबिक यू टर्न तामीर करने की दरख्वास्त की जाएगी ताकि एक्सप्रेस वे का सफर मजीद महफूज बन सके। यहाँ पे वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। नून लीग के रुकने कौमी असम्बली इफ्तिखारुल हसन इंतकाल कर गए। इफ्तिखारुल हसन NA 75 से MNA मुंतखब हुए थे। कौमी असम्बली के हल्का NA 75 से मुंतखब होने वाले मुस्लिम लीग नून MNA सैयद इफ्तिखार अल हुसैन
معروف ظاہر شاہ چل بسے۔ ظاہر شاہ نواز شریف کے دیرینہ ساتھیوں میں سے تھے۔ مرحوم 85 سالہ سیاسی زندگی میں ناقابل شکست رہے۔ سید افتخار الحسن 2 دفعہ ممبر ضلع کونسل، 2 بار MP اور 3 بار MNA منتخب ہوئے۔ مرحوم کے والد سید فیض الحسن شاہ سید عطا اللہ شاہ بخاری کے دست راست تھے۔ چین کے بعد نیپال بھی بھارت کے سامنے ڈٹ گیا۔ نیپالی حکومت نے نیا نقشہ اقوام متحدہ سمیت عالمی رہنماؤں کو بھجوانے کا اعلان کر دیا ہے۔ بھارت کو پھر ہزیمت کا سامنا، چین کے بعد نیپال کی طرف سے جھٹکا لگ گیا۔ نیپالی حکومت نے پارلیمنٹ سے منظور شدہ نیا نقشہ اقوام متحدہ، گوگل اور بین الاقوامی برادری کو بھیجنے کا اعلان کر دیا ہے۔ بھارت نے ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے شمالی ریاست اتراکھنڈ جانے والی 80 کلومیٹر طویل سڑک کا افتتاح کیا تھا۔ نیپال نے بھی جوابی وار کیا اور نقشہ جاری کیا، جس کا بھارت دعوے دار تھا۔ نیپال حکومت نے 20 مئی کو اولمپیا دھورا، لیپو لیخ اور کالا پانی کو شامل کرتے ہوئے نظر ثانی شدہ سیاسی اور انتقامی نقشہ جاری کیا۔ پارلیمنٹ سے بھی منظوری لی گئی ہے۔ یہ 300 مربع کلومیٹر پر مبنی ہے۔ نیپالی وزیر کا کہنا ہے کہ نیا نقشہ بھارت کو بھی بھجوایا جائے گا۔ وزیر برائے زمینی انتظام اور کوآپریٹیوز کے مطابق پارلیمنٹ سے منظور ہونے والے نقشے کی 4000 کاپیاں انگریزی زبان میں چھاپ کر بین الاقوامی برادری کو بھجوائیں گے۔ نیپالی وزیر کے مطابق محکمہ پیمائش نے نقشے کی 25,000 کاپیز چھپوا کر قوم میں تقسیم کی۔ سرکاری دفاتر میں مفت میں نئے نقشے کی کاپیز فراہم کی گئی ہیں۔ نئے نقشے کے خواہش مند افراد 50 روپے میں کاپی حاصل کر سکیں گے۔ جہاں ظلم ہوتا ہے وہاں مزاحمت بھی ہوتی ہے۔ مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ میں سب سے پرانا حل طلب مسئلہ ہے جو بھارت کی ہٹ دھرمی سے ابھی تک حل نہیں ہو سکا۔ 14 اگست 1947 سے کشمیری عوام کی جدوجہد جاری ہے۔ مسئلہ کشمیر ہے کیا، جانیے اس رپورٹ میں۔ کشمیر دنیا کا وہ بدقسمت خطہ ہے جس کو انسانوں سمیت 75 لاکھ نانک شاہی میں خرید کر غلام بنایا گیا، تو کبھی جابرانہ فیصلے کے ذریعے اقلیت نے اکثریت پر حکمرانی کی۔ انصاف کے عالمی دعوے داروں نے ہمیشہ انصاف کے نام پر کشمیریوں کی نسل کشی اور تباہی کے منصوبوں کا ساتھ دیا۔ کشمیریوں نے آزادی کے لیے کئی لاکھ جان بازوں کی قربانی دی، مگر عالمی قوتوں کی منافقت کے باعث آزادی کی یہ جنگ ظلم و جبر اور تشدد کا سبب بنی۔ کشمیر وہ خطہ ہے جس کی ماضی میں مثال خوبصورتی، سرسبز و شادابی، قدرتی حسن، بلند و بالا پہاڑ، دنیا کے بہترین پھلوں میووں، برف پوش پہاڑی سلسلوں، حسین وادیوں اور اعلیٰ صلاحیتوں کے حوالے سے دی جاتی تھی۔ مگر آج جب کوئی شخص کشمیر کا ذکر کرتا ہے تو فوراً جلاؤ گھیراؤ، فوجی کیمپ، عورتوں کی عصمت دری، خوف، ظلم و ستم، تشدد، غلامی، مایوسی، قتل و غارت کا تصور ذہن میں آتا ہے۔ اس سب کچھ کے باوجود کشمیریوں نے امید کا دامن نہیں چھوڑا ہے۔ بے انتہا جانی و مالی نقصانات کے باوجود کشمیر کے عظیم سپوتوں نے اپنی آزادی کا سودا نہیں کیا۔ تنازع کشمیر کو دنیا کا قدیم ترین تنازع کہا جاتا ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر نام نہاد مہذب دنیا نے اس تنازع کو حل نہیں کیا تو شاید دنیا میں پہلی باقاعدہ عالمی ایٹمی جنگ اور پھر دنیا کی ایک بڑی تباہی کا سبب کشمیر ہی بنے گا۔ ریاست جموں کشمیر بنیادی طور پر 7 بڑے ریجنوں وادی کشمیر، جموں، کرگل، لداخ، بلتستان، گلگت اور پونچھ اور درجنوں چھوٹے ریجنوں پر مشتمل 84,471 مربع میل پر پھیلی ہوئی ہے۔ یہ ریاست آبادی کے حساب سے اقوام متحدہ کے 140 اور رقبے کے حساب سے 112 رکن ممالک سے بڑی ہے۔ مذکورہ بالا تمام ریجنوں کی اپنی اپنی ایک تاریخ ہے جو ہزاروں سال پر محیط ہے۔ کشمیریوں کی بدقسمتی کا آغاز 16 مارچ 1846 کو معاہدہ امرتسر کے ساتھ ہی ہوا، جس کے ذریعے گلاب سنگھ نے انگریز سے 75 لاکھ نانک شاہی میں جموں کشمیر اور ہزارہ کا علاقہ خرید کر غلام بنایا، جبکہ گلگت بلتستان، کرگل اور لداخ کے علاقوں پر قبضہ کر کے ایک مضبوط اور مستحکم ریاست قائم کی۔ مہاراجہ کشمیر نے مسلمانوں پر ظلم و ستم کی انتہا کر دی، کیونکہ حکمران طبقہ اقلیتی تھا جبکہ خطے کی 85% آبادی مسلمانوں کی تھی، اس لیے حکمران ہمیشہ مسلمانوں سے ہی خطرہ محسوس کرتے تھے۔ مہاراجہ نے مسلمانوں کو پسماندہ رکھنے کے لیے بڑی کوششیں کی۔ ڈوگرا حکمرانوں کے دور میں 1924 تک سیاسی خاموشی نظر آتی ہے۔ یہ خاموشی 1924 میں اس وقت ٹوٹی جب سری نگر میں کام کرنے والے ریشم کے کارخانوں کے مزدوروں نے اپنے اوپر ہونے والے مظالم کے خلاف آواز اٹھائی اور پوری ریاست نے ان کی آواز میں آواز ملائی، اور یوں پوری ریاست سراپا احتجاج بن گئی۔ اس تحریک کو بھی ڈوگروں نے طاقت کے زور پر ختم کرنے کی کوشش کی۔ وقتی طور پر یہ تحریک کمزور ضرور ہوئی، مگر اس کے بعد ریاست کے عوام میں بیداری آئی اور آزادی کا جذبہ توانا ہوا۔ ڈوگرا حاکم کی کوشش رہی کہ ریاست کو بھارت کا حصہ بنایا جائے یا اس کی خود مختار حیثیت کو بحال رکھا جائے، جبکہ مسلمانوں
का मुतालबा रियासत को पाकिस्तान का हिस्सा बनाना था, मगर डोगरा ताखीरी हरबे इस्तेमाल करता रहा। मकामी आबादी की जानिब से बगावत और मुसल्लह कबाइलियों की जानिब से कश्मीर में दाखिले पर महाराजा ने लॉर्ड माउंट बैटन से अस्करी इमदाद की अपील की, जो कि उन्होंने ये कहकर मुस्तरद कर दी कि जब तक रियासत इंडिया से इल्हाक का फैसला नहीं करती तब तक वो कुछ नहीं कर सकते। महाराजा कश्मीर दारुल हुकूमत से भागकर जम्मू चला गया। 26 अक्टूबर 1947 को महाराजा कश्मीर ने न सिर्फ भारत से फौजी इमदाद तलब की बल्कि भारत के साथ इल्हाक की दरखास्त भी दी, और भारत चूँकि कश्मीर का कब्जे के लिए मौके की तलाश में था, लिहाजा 27 अक्टूबर 1947 को भारतीय अफवाज कश्मीर में दाखिल हो गयी। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने भी अपनी फौजें दाखिल कर दी। इस तरह दोनों मुमालिक के दरमियान पहली जंग लड़ी गई। पाकिस्तान ने भी भारतीय फौज से काफी इलाका आजाद करा लिया। 1949 में जंगबंदी के बाद पाकिस्तान और इंडिया दोनों के पास कश्मीर का बेतरतीब 1/3 और 2/3 हिस्से का कंट्रोल रहा और सीज फायर लाइन कायम हुई, जिसे बाद में लाइन ऑफ कंट्रोल करार दिया गया। भारत कश्मीर में इस वादे के साथ दाखिल हुआ था कि अमन के क़याम के बाद कश्मीर से वापस चला जाएगा, मगर आज तक भारत की वापसी नहीं हुई। अक़वाम मुत्तहिदा ने जंगबंदी कराते हुए दोनों मुमालिक की फौजों को जंगबंदी लाइन का एहतराम करने का पाबंद किया और वहाँ रायशुमारी कराने का ऐलान किया। अंग्रेज के बरे सगीर से जाने के बाद कश्मीरियों को डोगरा से आजादी तो मिली, मगर रियासत जम्मू कश्मीर का एक बड़ा हिस्सा भारतीय गुलामी में चला गया। जब से अब तक तनाज़ा कश्मीर पूरी दुनिया बिलखसूस जनूबी एशिया के लिए एक संगीन मसला बनता जा रहा है। भारत का ये गासमाना कब्जा न सिर्फ जारी है बल्कि इसमें आए रोज इजाफा होता जा रहा है। मकबूजा कश्मीर पर अपने इस नाजायज तसल्लुत को कायम रखने के लिए भारत अपनी अफवाज के जरिए मुसलसल रियासती दहशतगर्दी का मुर्तकिब हो रहा है। अब तक लाखों मासूम कश्मीरियों को तह तह किया जा चुका है, मगर इसके बावजूद मकबूजा कश्मीर की निहत्ते अवाम अपनी लाजवाल जदोजहद आजादी जारी रखे हुए हैं और भारतीय तसल्लुत से आजादी के हसूल की जदोजहद से इजहार यकजहती के तौर पर पाकिस्तानी कौम गुज़श्ता कई दिहाइयों से हर साल 5 फरवरी को यौम यकजहती कश्मीर मनाती है। मंच के बांध से तैयार चारपाइयों का इस्तेमाल आज भी पाकपतन में किया जाता है। ये मंच का बांध पाकपतन में तैयार किया जाता है। ये बांध कैसे और कहां तैयार होता है, जानिए चौधरी तारिक की इस रिपोर्ट में। जदीद फर्नीचरों और सोफा सेटों के इस दौर में भी लोग मंच की बांध से तैयार हुई चारपाइयों का इस्तेमाल करते हैं। पाकपतन में इस मंच के बांध को मर्द और ख़वातीन अपने हाथों की मेहनत से ये बांध तैयार करते हैं। इस बांध को मुख्तलिफ मरहलों से गुजारने के साथ साथ आग के मराहिल से भी गुजारा जाता है, जिससे इसकी मजबूती में इजाफा होता है। ਜਿਹੜਾ ਬਾਨ ਆ ਇਹ ਇੱਕ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਬੂਤ ਆ ਔਰ ਬੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਚਾਰਪਾਈਆਂ 'ਚ, ਇਸੇ ਲਈ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬਾਨ ਖਰੀਦਣ ਲਈ ਆਇਆ ਹਾਂ। ਇਹ ਸਨ 82 ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹ ਬਾਨ ਦਾ ਕੰਮ। ਇਹ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਵੀ ਆਪ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਚਲਾਈਆਂ ਵੀ ਆਪ ਇਹਨੂੰ ਤੇ ਬਾਨ ਵੱਟ ਰਹੇ हैं पूरे पाकिस्तान में। जदीद दौर में भी आज भी लोग इन कदीमी चारपाइयों की रवायत को बरकरार रखे हुए हैं। मंच के बांध से तैयार चारपाइयों का इस्तेमाल आज भी लोग सकाफत के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। कैमरा टीम के साथ चौधरी तारिक अली, सच टीवी, पाकपतन। आज के जदीद दौर में भी टंडो अलायार के कारीगर मिट्टी के बर्तन बनाकर अपनी सकाफत को जिंदा रखे हुए हैं। मिट्टी के बर्तन कैसे बनाए जाते हैं, इम्तियाज हुसैन की रिपोर्ट देखिए। एक तरफ जहां दुनिया दिन ब दिन तरक्की के इस मकाम तक पहुंच गई है, वहीं इस टेक्नोलॉजी के दौर में भी पुराने तौर तरीके बदस्तूर जारी हैं। टंडोलायार में बड़े पैमाने पर सिंध की सकाफत को उजागर रखते हुए मिट्टी के बर्तन बनाने का काम जारी है। मिट्टी के बर्तन बनाने वाले इस जदीद दौर में भी टांगों से चरखा चलाकर अपने हाथों की मदद से मिट्टी के बर्तन बना रहे हैं। दिन रात की मेहनत के बाद मिट्टी के बने बर्तन को चरखे से निकालकर धूप में सुखाया जाता है। मुकम्मल तौर पर सूख जाने के बाद शहर भर में फरोख्त के लिए भेजे जाते हैं। कोरोना वायरस की वजह से जहाँ दीगर कारोबार मुतासिर है, वहीं मिट्टी के बर्तन बनाने वाले ये मजदूर भी लॉकडाउन के बायस परेशान दिखाई देते हैं। दूर देहातों से लोगों की शहर में आमद न होने की वजह से मिट्टी के बर्तन की फरोख्त शदीद मुतासिर हो गई है। असर तो कारोबार में ऐसे ही पड़ा है, बर्तन बने हुए हैं, बिक्रे नहीं है। भराड़ी में जाते हैं तो लोग परेशान है सारे लॉकडाउन की वजह से, और ये सारा काम जो चल रहा है अल्लाह का शुक्र है, वैसे गुजारा चल रहा है, मगर वो बात नहीं है। हमारा काम रुक गया है, 2-3 महीने हो गए काम रुका पड़ा है, दुकान बंद पड़ी है। अभी कारोबार पे थोड़ा असर पड़ गया है। बस बहुत बाराड़ी से आते हैं लोग, वो लेते हैं। शहर के तो लोग इतने लेते ही नहीं है, ये लेते ही बाराड़ी वाले। मजदूर तबके का मजीद कहना था कि हमें किसी इमदाद की जरूरत नहीं, हम अपनी मेहनत करके अपना और अपने बच्चों का पेट पाल सकते हैं। हुकूमत SOPs के तहत कारोबार खोलने की इजाजत दे ताकि हम मजीद फाकाकशी से बच सकें। इम्तियाज हुसैन, सच टीवी न्यूज, टंडोलायार।
کہا جاتا ہے کہ آنکھوں کے راستے روح تک سکون کی منتقلی میں خوبصورت مناظر کا بہت حد تک عمل دخل ہوتا ہے۔ کبھی کبھار خوبصورت مناظر انسان کے دل و دماغ پر ایسے اثرات مرتب کرتے ہیں کہ وہ معاشرتی تلخیوں کو بھول کر ایک ایسی دنیا میں پہنچ جاتا ہے جہاں سکون رقص کرتا دکھائی دیتا ہے۔ کچھ ایسے ہی خوبصورت مقام بارے رپورٹ کر رہے ہیں محمد آصف۔ صوبہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے درمیانی مقام پر واقع دو خوبصورت پہاڑوں کی آغوش میں دل فریب قدرتی مناظر سے مالا مال وادی موڑا اپنے دامن میں کچھ ایسی خوبصورتی سموئے ہوئے ہے کہ دیکھنے والی آنکھ پر ایسی کیفیت طاری ہوتی ہے کہ وہ شخص لمحوں کے اندر ہی ماضی کی زندگی سے بے خبر ہو جاتا ہے۔ وادی موڑا کے قدرتی اور حسین نظارے، خاموشی پر طنز کرتی خاموشی میں چہچہاتے پرندوں کی خوبصورت مدھر آوازیں انسان پر ایسے اثرات مرتب کرتی ہیں جن کو لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے۔ سرسبز پہاڑوں کی خوبصورتی میں واقع چند گھروں پر مشتمل وادی موڑا کے مکینوں کا ذریعہ معاش کانکنی اور کھیتی باڑی ہے۔ جی ہمارے موڑا گڈی ہیل ہیں یا سکول پہل کل حکومت کا کارگر کی صفر ہیں، نہ روڈ ہے، نہ سکول ہے، نہ اسپتال ہیں، روڈ کا مسئلہ ہے، پانی کا مسئلہ ہے۔ ایک طرف تو دنیا گلوبل ولیج میں پہنچ چکی ہے، مگر دوسری جانب وادی موڑا کے مکین روڈ، بجلی، سکول اور دیگر زندگی کی بنیادی ضروریات سے محرومی کے باوجود بھی سکون بھری زندگی جی رہے ہیں، شاید جس میں قدرتی مناظر اور وادی کی خوبصورتی کا بڑا عمل دخل ہے۔ سکول نہ ہونے کی وجہ سے یہاں بچوں کو دنیاوی تو نہیں مگر سایہ دار درختوں تلے دینی تعلیم ضرور دی جاتی ہے۔ موڑا اور کے پی کے کا علاقہ ضلع کرک میں آتا ہے، ہمارا نہ روڈ ہے، نہ بجلی ہے، نہ اسپتال ہے، کافی دشوارہ میں پڑ جاتا ہے کیوں جو پنجاب کافی دور ہے، کے پی کے کافی دور ہے کیونکہ پنجاب کی طرف 10-15 کلومیٹر سفر ہے، کے پی کے طرف 40-50 کلومیٹر سفر ہے، ہم باؤنڈری کے رہنے والے ہیں، نہ ہمارا سکول ہے، نہ اسپتال ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اور سیر تفریح کے لیے بہت اچھا علاقہ ہے، بہت زبردست علاقہ ہے، اگر روڈ آ جائے، سکول آ جائے، کوئی اور سہولت آ جائے تو بہت بہتر ہوگا۔ پنجاب کے دیگر علاقوں تک رسائی کے لیے وادی موڑا کے مکین دشوار گزار پہاڑی راستوں سے گھنٹوں پر معید پیدل مسافرت کے بعد میاں والی کے علاقہ خٹک بیلٹ پہنچتے ہیں، جہاں سے ٹرانسپورٹ کے ذریعے دیگر شہروں میں جا کر اشیاء خورد و نوش اور دیگر ضروریات زندگی کا سامان خرید لاتے ہیں۔ وادی موڑا کی خوبصورتی حکومتی توجہ کی طلبگار ہے، اگر حکومت توجہ دے تو وادی موڑا کا یہ خوبصورت دلکش علاقہ سیاحتی مقام کی حیثیت حاصل کر سکتا ہے، جس سے نہ صرف مقامی لوگوں کو روزگار میسر آئے گا بلکہ ملک میں سیاحت کو بھی فروغ ملے گا۔ کیمرامین عبدالغفار بھچر کے ساتھ محمد آصف، سچ نیوز، میاں والی۔ جامن کا شمار موسم گرما کے انتہائی مفید پھلوں میں ہوتا ہے۔ فیصل آباد کی تحصیل سمندری میں جامن پک کر تیار ہو گئے، شہریوں نے جامن سے لطف اندوز ہونے کے لیے باغوں کا رخ کر لیا۔ رپورٹ کریں گے شہباز مدنی۔ سمندری میں بھی جامن کا موسم شروع ہوتے ہی شہریوں نے جامن سے لطف اندوز ہونے کے لیے باغوں کا رخ کر لیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جامن نہ صرف ذائقے میں اچھی ہے بلکہ صحت کے لیے بھی مفید ثابت ہوتی ہے۔ خریدار جامن کی خریداری کے لیے نہ صرف بازاروں کا رخ کرتے ہیں بلکہ باغوں میں بھی تازہ جامن خریدتے نظر آتے ہیں۔ باغ مالک کا کہنا ہے کہ سمندری کی جامن اسلام آباد، راولپنڈی، بورا، وہاڑی اور دوسرے علاقوں میں بھیجی جاتی ہے، جس سے ان کا روزگار بھی چل رہا ہے۔ دوسری طرف ماہر غذائیات ڈاکٹر غلام مرتضیٰ کا کہنا ہے کہ جامن میں فائبر ہوتا ہے جو کہ جسم کے لیے بہت ہی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ شوگر کے مریض جامن کا زیادہ استعمال کریں، اور 1 ماہ کا پھل جامن یہاں صحت کے لیے فائدہ مند ہے، وہیں اس کے ساتھ بہت سے افراد کا روزگار بھی وابستہ ہے۔ کیمرامین عمر جٹ کے ساتھ شہباز مدنی، سچ نیوز، سمندری۔ سچ ٹی وی کی جانب سے کیا گیا احسن اقدام نیکی کی ٹوکری، جہاں سفید پوشوں کی سفید پوشی کا بھرم قائم رکھ رہی ہے تو ملک بھر میں بے حد سراہی بھی جا رہی ہے۔ آصف رضا کی رپورٹ۔ مشکل اور مہنگائی کی اس گھڑی میں جہاں آٹا مہنگا ہونے کی وجہ سے غریب عوام ہی نہیں بلکہ متوسط طبقے کی دسترس سے بھی 2 وقت کی روٹی دور ہوتی جا رہی ہے، ایسے میں سچ ٹی وی کی جانب سے نیکی کی ٹوکری کی ترغیبی کمپین غریب عوام کے لیے کسی خوشگوار جھونکے سے کم ثابت نہیں ہوئی۔ سچ ٹی وی کی کاوش نیکی کی ٹوکریاں ملک بھر میں تنوروں پر رکھے جانے کا سلسلہ جاری ہے، جس سے غریب عوام کی سفید پوشی کا بھرم بھی قائم رہتا ہے اور بھوک سے ستائے کو نیکی کی ٹوکری کے توسط سے روٹی بھی مل جاتی ہے۔ سچ ٹی وی کی کاوش نیکی کی ٹوکری کو بے حد پذیرائی حاصل ہو رہی ہے، جس میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور اب تو عوام بھی نیکی کی ٹوکری کو تنوروں پر رکھنے کی نیت کرنے لگے۔ نیکی کی یہ ٹوکری
सच टीवी की तरफ से एक ऐसा इकदाम है, मैं अप्रिशिएट करता हूँ सच टीवी को। इस लॉकडाउन की वजह से गरीब तबका जो है ना वो पिस चुका है, और इसमें कुछ सफ़ेद पोश लोग जो मांग नहीं सकते, ये एक नेकी की टोकरी हमारी तरफ से, बल्कि मेरी तरफ से, होटल की तरफ से रोज़ाना की बुनियाद पर इसमें इंशाल्लाह अपना हिस्सा डालेंगे। और मैं अपने दोस्तों और अजीज़ों से ये दरख्वास्त करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें अपना हिस्सा डालें ताकि गरीब लोग इससे इस्तिफ़ादा हासिल करें। सही बहुत अच्छा काम किया है, सवाब का काम और बेहतरीन काम है ये सच टीवी नहीं, ये सच टोकरी के अच्छा काम है, ये गरीबों के लिए जो है ना ये बहुत अच्छा काम है। कोई भी आता है इसमें सच टीवी वाले के जो रोटी वोटी आते हैं तो कोई गरीब आते हैं तो उनको जो है ना इनमें से रोटी दे देते हैं लोग वही जहां में अच्छे आते हैं जो काम दूसरों के। सच टीवी की काविश नेकी की टोकरी के जरिए शहरी गरीब आवाम के काम आने लगे। कैमरा टीम के हमरा आसिफ रजा आशिक, ब्यूरो चीफ, सच न्यूज, नवाबशाह। इलाकाई खबरनामा से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट sach tv.pk। देखते रहिए सच न्यूज।